डियर कोलीग्स, अस्सलाम वालेकुम। देखें, गुज़श्ता कुछ अर्से से मैं मेडिकल रीइंबर्समेंट कमेटी से वाबस्ता हूँ। तो मेरे देखने में आया है कि आपके जो मेडिकल रीइंबर्समेंट बिल्स हैं उनमें कई तरह के छोटे छोटे फॉल्ट्स होते हैं, जिसकी वजह से हमें बार बार उन बिल्स की करेक्शन करनी पड़ती है और परेशानी का सामना रहता है। इस ज़मीन में बिलों को जमा करवाना, उनको दोबारा से चेक करना, फिर उनको उनकी रिकरेक्शन करानी तो बड़ा एक मुश्किल अमल है। तो आपसे गुजारिश यही है कि ये एक छोटी सी वीडियो में बना के आपको सेंड कर रहा हूँ, इसको सुने ताकि इन एसओपीज़ की रोशनी में आप अपने बिल्स के हर सेगमेंट को चेक करें और कोशिश करें कि उनमें जो मिस्टेक्स हैं वो मिनिमम हों। रीइंबर्समेंट से मुतल्लिक सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि ऊपर एक परफॉर्मा लगा होता है जो आपकी तमाम डिटेल्स बिल और प्रेस्क्रिप्शन के मुतालिक दे रहा होता है। तो आप कोशिश करें उस परफॉर्मे को हर लिहाज से, हर एस्पेक्ट से कंप्लीट करें। मतलब उसमें जितने सेक्शंस हैं, जैसे कि नंबर 3 पे देखें कि इसमें क्लेम मंथ है, तो इसमें मंथ प्रॉपर मेंशन करें कि इस मंथ में क्लेम किया जा रहा है। ईयर ऊपर मेंशन करें, एप्लीकेंट का नाम लिखें, एप्लीकेंट का जो बीपीएस स्केल है और जो उसकी डेफिनेशन है वो प्रॉपर मेंशन करें, जो उसकी रनिंग बेसिक पे है उसको क्लियरली दें। रिलेशनशिप विद द पेशेंट, यानी पेशेंट आपकी वाइफ है, आपका बेटा है, बेटी है, मदर है, फादर है, अबू हैं, कौन है, तो आप उस पर मैंशन करें। इसी तरह सिग्नेचर, जो शख्स क्लेम कर रहा है मेडिकल बिल को, उसके नीचे सिग्नेचर और डेट ऑफ सबमिशन ज़रूरी है। तो ये ऐसा सेक्शन है जो आपने बड़ी एहतियात से फिल करना होता है, तो इसको एहतियात से प्रॉपरली फिल कर दिया। अगर नीचे ऑफिस शूज़ का पोर्शन है तो उसको छोड़ दिया। तो सैम्पल के लिए ये मैं आपको परफॉर्मा दिखा रहा हूँ। तो परफॉर्मे के जो सेक्शंस हैं, जहाँ पर लिखा है ना ऑफिस शूज़, यहाँ से ऊपर तक आप काइंडली इसको एहतियात से फिल किया करें। ईयर और मंथ एहतियात से इसको चेक कर लिया करें। सेकेंड फेज़ क्या है जी? फार्मेसी का बिल। फार्मेसी का बिल आप ज़रा एहतियात से चेक कर लिया करें। इसके ऊपर प्रॉपर एनटीएन नंबर हो, प्रिंटेड बिल होना चाहिए, बिल नंबर उस पर लगा हुआ हो, उसके ऊपर डेट प्रॉपर डली हुई हो। बाज़ का डेट में कुछ ऐसे मसाइल होते हैं, मैं आगे चल के बताता हूँ वो क्या है। डेट प्रॉपरली हो, पेशेंट का नाम हो, ठीक है। इसके अलावा उसके ऊपर प्रॉपर जो टैबलेट वगैरह, टैबलेट, कैप्सूल, इंजेक्शन, सिरप कुछ भी है, उसकी पोटेंसी एग्जैक्ट होनी चाहिए। मेडिसिन उसकी डोज जो है वो प्रॉपर दी हुई हो। अब आगे चलते हैं, अगली चीज़ क्या आती है जी? प्रेस्क्रिप्शन क्या है? तो प्रेस्क्रिप्शन में नेम ऑफ पेशेंट, जिस डेट को डॉक्टर को चेक कराया है वो डेट, उसका जेंडर यानी मेल है, फीमेल है, ये प्रॉपरली मेंशन हो, ठीक है जी। और फर्दर ये है कि जो प्रेस्क्रिप्शन है, चूँकि हमारे पास जो हमारी डीडी अथॉरिटी है, प्रिंसिपल साहब हैं, उनके अकॉर्डिंगली ये है कि जो प्रेस्क्रिप्शन है वो सोशल सिक्योरिटी के डॉक्टर की ही होनी चाहिए। तो अगर तो प्रेस्क्रिप्शन सोशल सिक्योरिटी के एक मेडिकल ऑफिसर ने लिखी है तो वो उससे वेरीफाइड भी होनी चाहिए। दूसरा ये है कि अगर वो जो डॉक्टर हैं वो इंचार्ज नहीं हैं उस सोशल सिक्योरिटी डिस्पेंसरी के, तो ऐसी सूरत में क्या है, हमारे हेड ऑफिस की तरफ से बाउंड किया गया है एक स्पेसिफिक डिस्पेंसरी को, तो उस डिस्पेंसरी से आपने वेरीफाई भी कराना है, उस डिस्पेंसरी के इंचार्ज से। फर्दर ये है कि किसी भी किस्म की कटिंग, ओवर राइटिंग, रिमूवर का यूज़, टेम्परिंग बिल, ये काइंडली आप देख लिया कीजिए कि बिल जो हैं वो प्रॉपरली हो हर लिहाज से। एक तो उनका कोई भी सेगमेंट इनकम्प्लीट ना हो, खाली भी ना हो, और दूसरा ये है कि उसके ऊपर कटिंग ओवर राइटिंग ना हो। अगर कटिंग ओवर राइटिंग है तो दोबारा से डॉक्टर से उसको वेरीफाई कराएं, वो डॉक्टर से प्रॉपरली वो जो कटिंग ओवर राइटिंग वाला पोर्शन है उस पर अलग से स्टैम्प। ये मैं आपको कुछ सैम्पल दिखा रहा हूँ। जैसे ये एक मेडिसिन पॉइंट का बना हुआ बिल है, तो ये बिल देखें,
اس پہ بل پہ میڈیکل اسٹور کا نام، اس کا ایڈریس، سیل نمبر، لائسنس نمبر، یہ سب پرنٹڈ ہیں. اس کے نیچے سیریل نمبر، ڈیٹ پراپر ڈلی ہے، ٹھیک ہے، ڈیٹ کے ساتھ منتھ پراپرلی مینشنڈ ہے، نیچے جو پیشنٹ ہے ان کا نام پراپرلی دیا ہوا ہے. اور میڈیسن کے اگر آپ فرسٹ کالم کی طرف دیکھیں تو فرسٹ کالم میں کوانٹٹی آپ کو پراپر دی ہوئی ہے کہ میڈیسن کتنی کوانٹٹی میں لینی ہے، پھر اس کے پارٹیکولرز دیے ہوئے ہیں، پھر یونٹ پرائس اور ٹوٹل پرائس بھی. تو اس طرح سے بل ذرا صاف ستھرا بنا ہوا. اور نیچے کیا ہے، جو میڈیکل اسٹور کی اسٹیمپ بھی ہے وہ بھی ہونی چاہیے، اور میڈیکل اسٹور کی اسٹیمپ سائن کے علاوہ جو انچارج ہیں اپنا ہیڈ آفس کی طرف سے باؤنڈ جو انچارج ہیں سوشل سیکورٹی ڈسپینسری کے، آپ دیکھیں کہ ان کی اسٹیمپ بھی اویلیبل ہے. تو اس کو ذرا کائنڈلی آپ ذرا دیکھ لیجئے کہ یہ ایک سیمپل ہے آپ کے لیے. اس سیمپل کو دیکھیں تو اس کی بنیاد پر نا جو بھی بل آپ کے بنے ہوئے ہوں تو میڈیکل کلیمز کی جو میڈیکل کے بلز ہوں وہ اس طرح سے ذرا صاف ستھرے بنے ہوئے ہیں. فردر یہ ہے کہ جو پرسکرپشن ہے، پرسکرپشن میں بھی اسی طرح سے پراپرلی فلڈ ہونا چاہیے. تو اس میں نیم آف دی پیشنٹ، ایج، ڈیٹ، یہ آپ کوشش کیا کریں کہ ڈاکٹر سے کمپلیٹ کرایا کریں. اس کی ڈوزیج وغیرہ چیک کریں کہ جو ڈوز جو میڈیسن یہاں آپ کو دی ہوئی ہے ڈاکٹر کی پرسکرپشن میں، آپ کے میڈیکل اسٹور کے بل میں بھی وہی ہونی چاہیے. اور چونکہ یہ ہمارے یہاں لوکل لیول پہ ہو رہا ہے کہ جو ری ایمبرسمنٹ یہ ہم ہیڈ آفس کو نہیں بھیجتے، لہٰذا جو آپ کا میڈیکل کلیم ہے دیٹ شوڈ میٹ دا منتھلی لمٹ. منتھلی لمٹ سے مراد یہ ہے کہ آپ کی میڈیسن ایسی ہونی چاہیے جو ود ان دیٹ منتھ کمپلیٹ ہو جائے. آپ اگلے منتھ کی میڈیسن نہ لکھوایا کریں، ٹھیک ہے. تو اگر فرض کر لیں، میں اگزامپل کے طور پر کہتا ہوں کہ آپ نے جون کا کوئی آپ نے میڈیکل جو ہے وہ آپ کے ڈاکٹر نے لکھا ہے، تو وہ اس حساب سے ہونا چاہیے کہ اس میں میڈیسن جون کی ہی ہو، وہ جون کے لاسٹ ڈے تک ختم ہو جائے. یعنی 1 جولائی کی میڈیسن آپ اس منتھ میں کلیم نہیں کر سکتے. اگر آپ کلیم کریں گے تو وہ پھر آگے جولائی میں شامل ہوگا. ٹھیک ہے جی. آپ کو ایک فارمیٹ اور دکھائی گئی ہے. یہ ایک بل جیسے ادر دین میڈیکل آفیسر اور انچارج کے بنی ہوئی ہے، تو یہ بننا ہوا ہے ڈاکٹر شمیم صاحب کا بل. تو اگر اس طرح کوئی بل ہو جو کسی میڈیکل آفیسر کا بنا ہوا ہے لیکن وہ ہیڈ آفس کی جو پرسکرائبڈ ڈسپینسری ہے اس کے کسی ڈاکٹر کی طرف سے نہ بنا ہو، تو پھر اس کو ویریفائی بھی کروائیں گے. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ آپ باقی سارے سیگمنٹس جو ہیں وہ اس کے کمپلیٹ رکھیں گے. تو بس احتیاط ہی اس کو ذرا احتیاط سے چیک کر لیا کریں. ایک اور گزارش یہ ہے کہ ہم بھی آپ کے کولیگز ہیں، ذرا مہربانی کیا کیجیے کہ ہر مہینے کے 25 تاریخ تک اس مہینے کے کلیمز دے دیا کریں، کیونکہ پورا مہینہ آپ کے پاس 25 دن ہوتے ہیں، 1 سے 25 تک. تو ہر مہینے کے 25 تاریخ تک اپنے جو کلیمز ہیں وہ سبمٹ کرا دیا کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے جو باقی لوگوں کے کلیمز ہیں وہ بھی رکے رہتے ہیں. لیٹ بلز کوشش کریں نہ دیں، کیونکہ بار بار پھر ان کے لیے الگ سے آپ کو بھی ریکویسٹ کرنی پڑتی ہے، ہمیں بھی بادریشن ہوتی ہے. کیونکہ کمیٹی پوری جو ہے وہ اس میں انوالو ہوتی ہے، 7-8 لوگوں کے سائن ہوتے ہیں. تو میڈیکل کمیٹی کے ممبرز بھی ہیں، انچارج بھی ہیں، سینئر ٹیچرز بھی ہیں، اکاؤنٹنٹ بھی ہیں، پرنسپل بھی ہیں. تو اتنے سارے لوگوں کے اس میں سائن انوالو ہوتے ہیں. تو مہربانی کیا کریں ود ان ڈیٹ دے دیا کریں. تو اس میں یہ ہو جاتا ہے ذرا کہ بل کو پروسیس کرنا ذرا آسان ہوتا ہے. فردر یہ ہے کہ اپنے بلز کو ذرا احتیاط سے دیکھیں، کیونکہ جب کسی کا بل کے اوپر کوئی اعتراض ہو، کسی قسم کی ریجیکشن ہو، یا اگر بل سینکشن نہ ہو رہا ہو، تو ایسی صورت میں لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے اور بار بار بلوں کو کریکٹ کروانا پڑتا ہے، تو ویریفائی کرانا پڑتا ہے. تو مہربانی کریں اپنے پورا جو بل ہے نا، کسی بھی قسم کی انکنوینئنس سے بچنے کے لیے سبمیشن سے پہلے اپنے بل کو ذرا تھارولی دیکھ لیا کریں. بہت شکریہ جی. السلام علیکم.